मूवी भी ऐसी है जिसको मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। मूवी के स्टार्ट होते ही हम एक खूबसूरत आइलैंड को देखते हैं। समंदर के बीचों बीच होता है, वहाँ पर दो लोग एक दूरबीन से कुछ देख रहे होते हैं। वो आदमी लड़की के हाथ से दूरबीन लेता है और समंदर में कुछ देखना शुरू कर देता है। समंदर में हजारों की तादाद में शार्क उनकी जानब आ रही होती हैं। वो लड़की को कहता है कि वो वहाँ से फौरी नीचे चली जाए और खुद वो एक लोहे से बने हुए मटके से शोर करता है। वो ये सब इसलिए करता है कि बाकी लोग भी उस खतरे को जान लें। इतने में हम देखते हैं कि एक बड़ी शार्क उसको निगल जाती है। वहाँ पर शार्क की तादाद हजारों में होती है। लड़की वहाँ से भाग रही होती है। शार्क बारी बारी सब लोगों को खा रही होती है। लड़की एक लकड़ी के बॉक्स में छुप जाती है। वहाँ सिवाय उसके सब ही शार्क का शिकार हो जाते हैं और वो आइलैंड एक सुनसान और तबाहशुदा आइलैंड में तब्दील हो जाता है। उसके बाद हमें सल्वेशन का आइलैंड दिखाया जाता है, जहाँ पर एक आदमी ये बात कर रहा होता है कि जंग सिटी से कुछ भी नहीं दिख रहा। वो चारों जानब से जंग सिटी को देख चुका है मगर वहाँ पर कुछ भी नहीं है। उसके बाद वो आदमी बैरिक को कॉल मिलाता है। बैरिक उसको बताता है कि वो जंग सिटी की तरफ बढ़ रहा है। वो सब कुछ चेक करता है। वो एक बड़ी सी शिप पर होता है। वो जंग सिटी में उठने वाले धुएं को देख रहा होता है। उसके बाद हमें वेस्टर्न रिसर्च स्टेशन दिखाया जाता है, जो एक दूसरे आइलैंड पर होता है, जहाँ पर वो लोग एक रॉकेट को तैयार कर रहे होते हैं। रॉकेट अपने आखिरी मराहल में होता है। डॉक्टर निकोलस डॉक्टर शो को बताती है कि ये रॉकेट 62 घंटे तक लड़ने की शक्ति दे सकता है। ये उनके लिए अच्छा साबित हो सकता है। सल्वेशन से वो लोग जंग सिटी की तरफ एक हेलीकॉप्टर को भेजते हैं। वहाँ पर छुपी लड़की हेलीकॉप्टर की आवाज़ से बाहर आ जाती है। बैरिक उसके करीब पहुंचकर उसे शिप के अंदर ले लेता है। बैरिक जल्दी से वहाँ से शिप पीछे को मोड़ लेता है और शिप को फुल स्पीड में डाल देता है। वो देखता है कि हज़ारों की तादाद में शार्क उसकी शिप के पीछे होती हैं। वो इतनी शार्क को देखकर बहुत खौफजदा हो जाता है और पानी की बोतल निकाल कर पानी पीना शुरू कर देता है। वो इस डरी हुई लड़की को पानी देता है कि वो इसको पी ले। वो लड़की अब तक अपना सब कुछ खो चुकी होती है। हेलीकॉप्टर का पायलट सल्वेशन जाकर बताता है कि वहाँ पर उसने ढेरों शार्क देखी, मगर वो लोग उस चीज़ पर बिलीव नहीं करते कि सबको शार्क ने मारा होगा। वो लोग समझते हैं कि शायद समंदर के तूफान ने उस शहर को तबाह कर दिया हो। अगले सीन में बैरिक और बी के दरमियान बात हो रही होती है कि डॉक्टर निकोलस आ जाती है। वो इन्हें बताती है कि उनके पास एक रॉकेट है जो इन सब शार्क को ख़त्म कर देगा। बी उन्हें बताती है कि ये एक रॉकेट उनके लिए काफ़ी नहीं है। वहाँ पर डॉक्टर शॉ भी आ जाती है। वो इन्हें बताती है कि रॉकेट के लिए इरिडियम की ज़रूरत है और वो सिर्फ हमें सल्वेशन ही दे सकता है। डॉक्टर शॉ बी को रॉकेट दिखाती है और बी को बताती है कि पोल्स को पिघलाने के लिए वो इस पर स्क्रबर CO2 डिवाइस लगाने लगे हैं। वो इस रॉकेट को हवा में छोड़ेंगे और सब कुछ ठीक हो जाएगा। उसके बाद वो सल्वेशन स्टेशन जाने की तैयारी करते हैं। डॉक्टर निकोलस एक बॉक्स को लाकर शिप में रख देती है। उसमें शार्क को रेडियो टैग करने की मशीन होती है। वो लोग शिप को सल्वेशन के लिए मोड़ देते हैं। डॉक्टर निकोलस उनको बताती है कि जैसे ही पोल्स पिघलेंगे उससे शार्क की तादाद में कमी होती दिखाई देगी। वो इन्हें बताती है कि टेम्परेचर बढ़ने से मछलियों की तादाद में कमी हो रही है। छोटी मछलियाँ प्लैंकटन को खाती हैं और बड़ी मछलियाँ उनको खाती हैं, जिससे उनके साइज़ में इजाफा हो जाता है और वो शार्क की तरह बड़ी हो जाती हैं। जब उन्हें समंदर में खाना नहीं मिलता तो वो समंदर के बाहर अपना खाना ढूंढती हैं और वो हैं हम। अगले सीन में हम देखते हैं कि वो लोग सल्वेशन की सरदारनी से बात कर रहे होते हैं। वो बताती है कि वो लोग उन शार्क से नहीं डरते। उन शार्क से लड़ना उन्हें अच्छे से आता है। उनके आइलैंड पर मछलियों के तेल से उनकी लालटेनें जलती हैं। वो मानती नहीं कि पूरा शहर शार्क ने तबाह किया हो। वो डॉक्टर शाह और निकोलस की बात को इम्पोर्टेंस नहीं देती। वो अपने शहर के लोगों में सबसे काबिल लड़ने वालों को बुलाती है, जिससे वो शार्क का शिकार करेंगे। वो सब वो लोग एक डोल का थाप करते हैं, जिसके शोर से शार्क उनकी तरफ आएंगे। उन्होंने हाथ में बड़ी बड़े थ्रेशोल्ड पकड़े होते हैं। वो लोग मुसलसल शोर कर रहे होते हैं और शार्क बारी बारी इकट्ठा होना शुरू हो जाती हैं। दूसरी साइड पर खड़े बैरिक, डॉक्टर शाह और बाकी लोग ये सब ड्रामा देख रहे होते हैं। वो जानते होते हैं कि जब शार्क आएंगी तो ये सब मारे जाएंगे। उन्हें उनकी बेवकूफ़ी पर काफ़ी अफसोस होता है। बड़ी तादाद में शार्क उनकी तरफ आ रही होती हैं। छोटी छोटी मछलियाँ जब उनकी तरफ लपकती हैं तो वो उन्हें आसानी से मार देते हैं। वो लोग अब तक काफ़ी शार्क को मार चुके होते हैं, मगर इस बार बड़ी शार्क होती है। हर तरफ से बड़ी शार्क निकल रही होती हैं। बैरिक उन पर गोलियां चला रहा होता है
وہ لوگ وہاں سے بھاگنا چاہ رہے ہوتے ہیں، مگر بیری کی شپ کوئی چوری کر کے وہاں سے بھاگ رہا ہوتا ہے۔ بیری اپنی شپ واپس لینے کے لیے پانی میں کود جاتا ہے۔ ایک بڑی شارک بیری کی طرف آ رہی ہوتی ہے، مگر بی اور ڈاکٹر نکولس شور سے شارک کا رخ اپنی طرف کر لیتی ہیں۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ سردارنی اڑ کے شارک کو مارنے لگتی ہے، مگر شارک اسے اپنے منہ میں دبوچ لیتی ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے شارک سارا شہر تباہ کر دیتی ہے۔ بیرک اپنی شپ کو لینے کے لیے شپ تک پہنچ جاتا ہے اور وہ اس چور کو مارتا ہے اور اس کا سر شپ سے باہر کرتا ہے۔ ایک شارک اس کا سر نگل جاتی ہے۔ بی اور باقی لوگ پانی میں کود کر شپ تک آ جاتے ہیں۔ وہ لوگ شپ میں بیٹھ کر وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ شہر کی تباہی سب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر نکولس ان کو بتاتی ہے کہ اس نے آج تک ایسی شارک نہیں دیکھی۔ چھوٹی شارک بڑی شارک کو بچا رہی ہوتی ہیں۔ ان میں سے ایک الفا شارک ہے جو الیکٹرو میگنیٹک پلسز کے تھرو باقی تمام شارک کو کنٹرول کر رہی ہے۔ وہ اپنے شکار تک پہنچنے کے لیے کمیونیکیشن کر رہی ہوتی ہیں۔ سبھی شارک ان کی شپ کا پیچھا کر رہی ہوتی ہیں۔ وہ بہت ساری ہوتی ہیں۔ سب مچھلیاں ایک بڑی شارک کو فالو کر رہی ہوتی ہیں۔ وہ لوگ شارک سے بچنے کے لیے شپ کی پاور کو بڑھا دیتے ہیں اور وہاں سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ وہ لوگ مچھلیوں کو مارنے کے لیے بیم کا استعمال کرنے کا پلان کرتے ہیں، جس سے سمندر کے اندر گرمی بڑھ جائے گی اور سب شارک ایک دوسرے سے الگ ہو جائیں گی اور سمندر کے اندر لاوا پھوٹنے سے مچھلیاں مر جائیں گی۔ وہ لوگ نیٹ کو ایک ڈیوائس دے کر اس سمندر کی جانب بھیجتے ہیں، وہ ایک حصے میں اس کو رکھے، اور جب وہ ڈیوائس آن ہوگی تو مچھلیاں ایک جگہ اکٹھی ہو جائیں گی اور بعد میں وہ لوگ وہاں پر بلاسٹ کریں گے جس سے لاوا پھٹ جائے گا اور مچھلیاں مرنے لگیں گی۔ نیٹ اس ڈیوائس کو لے کر چلا جاتا ہے۔ نیٹ جب ڈیوائس کو پھینکنے لگتا ہے تو شارک ہیلی کاپٹر کو پانی کے اندر کھینچ لیتی ہے اور نیٹ کو کھا جاتی ہے اور وہ ڈیوائس بھی غلط جگہ پر پھینک دیتا ہے۔ وہ لوگ اس ڈیوائس کو واپس لانے کے لیے آپس میں بات کرتے ہیں۔ وہ لوگ بہت خوفزدہ ہوتی ہیں۔ ان کے پاس پینے کا پانی بھی ختم ہو جاتا ہے۔ بیرک اس ڈیوائس کو لینے جانے کی حامی بھرتا ہے، مگر ڈاکٹر نکولس بیرک کو بتاتی ہے کہ لوگ اس پر بھروسہ کرتے ہیں، اسے شپ پر ہی رہنا چاہیے اور ڈیوائس لینے کے لیے وہ خود جائے گی۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر نکولس اس ڈیوائس کو اٹھا لیتی ہے اور وہاں سے لوٹنے لگتی ہے، مگر شارک کو اس کی موجودگی کا پتہ چل جاتا ہے اور وہ ڈاکٹر نکولس کا پیچھا کر رہی ہوتی ہے۔ ڈاکٹر نکولس اب بہت زیادہ تھک رہی ہوتی ہے۔ دوسری جانب وہ لوگ پاور جنریٹر کو آن کر دیتے ہیں۔ مچھلیاں اب ان کے پھینکے ہوئے جال میں پھنس رہی ہوتی ہیں۔ ڈاکٹر نکولس ڈیوائس کو صحیح جگہ پر پھینک دیتی ہے، مگر شارک ڈاکٹر نکولس کا پیچھا کر رہی ہوتی ہے۔ بیرک اور ڈاکٹر شاہ اس کے لیے بہت زیادہ فکر مند ہوتے ہیں۔ دوسری جانب وہ لوگ ہارٹ ٹرانسمیٹر کی مکمل تیاری تک پہنچ جاتے ہیں۔ ڈاکٹر نکولس اس بلاسٹ والے حصے سے بچ کر سیف زون میں آ جاتی ہے۔ اب اگلا کام وہاں پر بلاسٹ کو کرنا ہوتا ہے۔ ڈاکٹر شاہ اپنی ٹیم سے ہر وقت کنیکٹ ہوتی ہے اور وہ انہیں ساری انسٹرکشن دے رہی ہوتی ہے۔ ٹیم اس پاور جنریٹر کی مدد سے الیکٹرو میگنیٹک ویو سے سمندر میں بلاسٹ کرتے ہیں، جس سے لاوا پھٹنے لگتا ہے اور شارک ختم ہو رہی ہوتی ہیں۔ سمندر کے اندر ایک آگ لگ رہی ہوتی ہے، مگر اب ان کے لیے ایک اور خطرہ ہوتا ہے۔ ان کے سامنے بڑی لہریں ہوتی ہیں۔ اب انہیں اس سے بچنا تھا۔ وہ بیرک شپ کی پاور کو بڑھا دیتا ہے اور وہ لوگ اب لہروں سے گزرنے لگتے ہیں۔ وہ شپ کو سیدھا رکھتے ہیں اور ان لہروں سے گزر جاتے ہیں۔ وہ لوگ بہت خوش ہوتے ہیں کیونکہ وہ پہلے مچھلیوں سے اور اب لہروں سے بچ نکلتے ہیں۔ اگلے سین میں ہم دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر نکولس ابھی تک اپنی منزل پر نہیں پہنچتی اور بڑی شارک اس کا پیچھا کر رہی ہوتی ہے۔ شارک اچانک سے باہر آ جاتی ہے، مگر ڈاکٹر نکولس اس سے بچ نکلتی ہے۔ وہ شپ کے قریب پہنچ جاتی ہے۔ جب وہ شپ میں آ جاتی ہے تو بڑی شارک حملہ کرنے لگتی ہے۔ ڈاکٹر شاہ اس پر اٹیک کرتی ہے۔ وہ لوگ شپ کو اپنے اڈے تک لے جاتے ہیں۔ نیکسٹ سین میں ہم دیکھتے ہیں وہ لوگ اب راکٹ کو چلانے لگتے ہیں، مگر ان کے پاس سب سے بڑا مسئلہ پاور کا ہوتا ہے۔ وہ اس بارے میں ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس بہت کم ٹائم ہے۔ وہ لوگ اب شارک کو کنٹرول کرنے کا سوچتے ہیں۔ شارک اب ہر جگہ پر آ چکی ہوتی ہیں اور وہ حملہ کر رہی ہوتی ہیں۔
وہ لوگ بی کو ایک پنجرے میں ڈال دیتے ہیں تاکہ وہ شارک سے بچ جائے۔ ڈاکٹر شاہ الفا شارک کو اپنی طرف بلا لیتی ہے اور وہ اس کو الیکٹرک شاٹ دیتی ہے، مگر وہ اس بڑی شارک کو زیادہ دیر مقابلہ نہیں کر پاتی اور شارک اسے نگل جاتی ہے۔ وہ لوگ راکٹ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ڈاکٹر نکولس شارک کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتی ہے مگر وہ ناکام رہتی ہے۔ شارک ان پر حملہ کر دیتی ہے۔ وہ شپ کے بیچوں بیچ پھنس جاتی ہے اور بیرک اور ڈاکٹر نکولس پانی میں کود کر وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ راکٹ اپنے نشانے پر جا لگتا ہے اور وہ لوگ اپنے مشن میں کامیاب ہوتے ہیں۔